अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। गुज़श्ता कुछ लेक्चर से हम हिंदुस्तान की बोलियों के हिंद आर्याई पस मंज़र को समझने की कोशिश कर रहे हैं। इस ज़िम्न में हमने इसे 3 अदवार में तक़सीम किया है। पहला दौर क़दीम हिंद आर्याई दौर कहलाता है, जबकि दूसरा दौर वस्त हिंद आर्याई दौर और तीसरा दौर जदीद हिंद आर्याई दौर कहलाता है। इससे पहले हम क़दीम हिंद आर्याई दौर पर गुफ्तगू कर चुके हैं और इन लेक्चर्स में हम वस्त हिंद आर्याई दौर पर गुफ्तगू कर रहे हैं। वस्त हिंद आर्याई दौर को समझने के लिए हमने इसे 3 अदवार में तक़सीम किया है। पहला दौर पहली प्राकृत का दौर, दूसरी प्राकृत का दौर और फिर तीसरी प्राकृत का दौर। इससे पहले हम पहली 2 प्राकृतों के दौर को ज़ेर बहस ला चुके हैं। पहली प्राकृत का आगाज़ जो है वो तकरीबन 1000 क़ब्ल मसीह से शुरू होता है और 500 क़ब्ल मसीह तक जारी रहता है, जबकि दूसरी प्राकृत जो है वो 500 क़ब्ल मसीह से शुरू होती है और इसका दौर 500 ईस्वी तक चलता रहता है। फिर इसके बाद तीसरी प्राकृत का अहद शुरू होता है जो 500 ईस्वी से लेकर तकरीबन 1000 ईस्वी तक जारी रहता है। आज हम इस तीसरी प्राकृत पर गुफ्तगू करेंगे। तीसरी प्राकृतों का जो अहद है इसको अपभ्रंश भी कहा जाता है। अपभ्रंश की जो इस्तिलाह है सबसे पहले महाभाष्य में इस्तेमाल की गई थी, जो पतंजलि ने 200 क़ब्ल मसीह में अपनी इस किताब में इस्तेमाल किया था। ये ज़ुबान के मानों में पतंजलि ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया था, बल्कि उन अल्फाज के ज़िम्न में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया था जो वक्त गुज़रने के साथ साथ तब्दील हो गए थे या जिनमें एक लिसानी तग़य्युर वक़ू पज़ीर हो गया था। लेकिन बाकायदा ज़ुबान के मानों में अपभ्रंश का जो लफ्ज़ है वो 6वीं सदी ईस्वी में चंड ने इस्तेमाल किया। उसकी मारूफ किताब पराक्रत लक्षणम है, जिसमें उसने अपभ्रंश का लफ्ज़ बतौर ज़ुबान के इस्तेमाल किया है। फिर इसके बाद 9वीं सदी ईस्वी में रदरट ने जहाँ संस्कृत और प्राकृत की तशरीह व तौज़ीह की, वहाँ पर उसने अपभ्रंश ज़ुबान के हवाले से भी अपने ख़यालात का इजहार किया। लेकिन अपभ्रंश की बाकायदा जो ग्रामर है वो हेमचंद्र ने तख्लीक की, जो 11वीं सदी ईस्वी में तख्लीक हुई और इसका उन्वान था हेमचंद्र शब्द अनुशासन। अपभ्रंश जो ज़ुबान है, ज़ाहिर है कि ये प्राकृतों की एक तब्दील शक्ल है और वक्त गुज़रने के साथ साथ, जैसा कि अक्सर ज़ुबानों में लिसानी तग़य्युरात वक़ू पज़ीर होते हैं और फिर नई बोलियां और नई ज़ुबानें उससे जन्म लेती हैं। दूसरी अहद की जो प्राकृत थी वो भी लिसानी तग़य्युरात से आशना हुई और उसमें नहवी और सौती सतह पर तब्दीलियाँ वक़ू पज़ीर हुई, जो अपभ्रंश कहलाएँ। माहिरीन लिसानियात ने अपभ्रंशों को मुख्तलिफ हिंदुस्तान के इलाक़ों के हवाले से 5 हिस्सों में तक़सीम किया है। पहली जो अपभ्रंश है वो शोरसीनी अपभ्रंश कहलाती है, जो हिंदुस्तान के दरमियानी या वस्ती इलाके में बोली जाती है, जिसे मध्य देश भी कहा गया और इसका मरकज़ मिथ्रा था। मिथ्रा और इसके गिरदोनवा और शोरसीन के इलाके में जो बोलियां प्राकृतों से इर्तिका पज़ीर हुई उनको अपभ्रंश कहा गया, और जिसमें से ख़ास तौर पर खड़ी बोली और राजस्थानी और जो मशरक़ी पंजाबी और गुजरात की बोलियां हैं वो ज़हूर पज़ीर हुई हैं। खड़ी बोली का ताल्लुक़ जो है वो मग़रबी अपभ्रंश या शोरसीन के मग़रब का जो इलाका वहाँ पर बोली जाती थी, और इसी ही से आगे जाकर उर्दू इर्तिका पज़ीर हुई। शोरसीन के अलावा मगधी अपभ्रंश भी है, और मगध का जो इलाका वो बिहार और मशरक़ी हिंदुस्तान का इलाका कहलाता है, और आसाम, उड़ीसा
بہار اور ان علاقوں میں جو تھی وہ مگدھی زبان بولی جا رہی تھی۔ اب اس کو مزید گیریزن نے لنگوسٹک سروے آف انڈیا میں تقسیم کیا ہے، اور مغربی اب مگدھی جو اب بھرنش ہے اس کو بہاری زبان میں، اور بہاری کو مزید میتھلی، مگہی، بھوجپوری میں بھی تقسیم کیا ہے، اور بھوجپوری صرف بہار میں ہی نہیں بولی جاتی بلکہ یہ اتر پردیش کے کچھ اضلاع میں بھی بولی جاتی ہے۔ اسی طرح ایک اور اب بھرنش ہے جسے ارد ماگدھی اب بھرنش کہا گیا، اور ارد ماگدھی اب بھرنش کا علاقہ وہی علاقہ ہے جو شورسین اور مگدھ کے درمیان کا علاقہ ہے، اس کو ارد ماگدھی اب بھرنش کہا جاتا ہے، جو زبانیں یہاں بولی جاتی ہیں۔ اور ان اب بھرنشوں سے مزید ارتقا پا کر اودھی، بگھیلی اور چھتیس گڑھی کی جو زبانیں ہیں وہ ارتقا پذیر ہوئی ہیں۔ ارد ماگدھی کے علاوہ مہاراشٹری ماگدھی بھی موجود ہے، جہاں سے مراٹھی زبان ارتقا پذیر ہوئی۔ اس کے علاوہ شمال مغربی اب بھرنشیں بھی ہیں جن کو مزید دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، ایک ہے براچڈ اور دوسری کیکئی۔ براچڈ اب بھرنش سے سندھی زبان ارتقا پذیر ہوئی، اور جو کیکئی اب بھرنش ہے اس سے پنجابی زبان جو مغربی پنجاب میں آج کل بولی جاتی ہے اور اسے لہندہ کہا جاتا ہے، یہ کیکئی اب بھرنش سے ارتقا پذیر ہوئی۔ جبکہ مشرقی ہندوستان کی جو پنجابی ہے اس کو شورسینی اب بھرنش میں خیال کیا جاتا ہے۔ حالانکہ جو مشرقی ہندوستان کی پنجابی اور مغربی ہندوستان کی پنجابی دونوں ایک ہی اب بھرنش سے ارتقا پذیر ہوئی تھی، کیکئی اب بھرنش سے، لیکن چونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مشرقی ہندوستان کی پنجابی پر ہریانوی، برج بھاشا اور جو مشرقی ہندوستان کی دیگر بولیاں ہیں ان کے اثرات زیادہ بڑھ گئے، سو اس لیے پھر گیریزن نے جب زبانوں کے علاقائی سطح پر تقسیم کی تو اس نے لنگوسٹک سروے آف انڈیا میں اس بات کا ذکر کرتے ہوئے اسے جو ہے شورسینی اب بھرنش کا حصہ قرار دیا۔ اس کے علاوہ ایک اور اب بھرنش بھی موجود ہے جو پشاچی اب بھرنش کہلاتی ہے، اور اس پشاچی اب بھرنش کا جو علاقہ ہے وہ کشمیر کا علاقہ خیال کیا جاتا ہے، جہاں سے کشمیری زبان جو ہے وہ ارتقا پذیر ہوئی ہے، اور اس کا ذکر ہمیں دھریندر ورما کی کتاب جو ہے بھاشا وگیان اس سے ملتا ہے۔ بھاشا وگیان میں اس نے اس کا ذکر کیا ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ ڈاکٹر جمیل جالوی کی کتاب تاریخ ادب اردو کی پہلی جلد کا مطالعہ کریں تو وہاں پر بھی ہمیں پشاچی پراکرت اور پشاچی اب بھرنش کا ذکر ملتا ہے۔ اس طرح جو اب بھرنشوں کا عہد ہے وہ تقریباً 1000 عیسوی تک چلتا رہتا ہے، اور پھر اس کے بعد علاقائی سطح پر جو بولیاں ہیں وہ ارتقا پذیر ہوتی ہیں، اور جو ہے ایک نئے عہد کا آغاز ہوتا ہے جسے ہم جدید ہند آریائی عہد کہتے ہیں زبانوں کا۔ اب بھرنشوں کا جو عہد ہے وہ 500 عیسوی سے لے کر تقریباً 1000 عیسوی تک چلتا ہے، اور 1000 عیسوی کے بعد یہاں ہندوستان میں سیاسی سطح پر کچھ تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، اور مسلمان حملہ آور جو ہیں وہ ہندوستان پر قابض ہوتے ہیں، اور پھر زبانوں کے اندر بھی کچھ تغیرات رونما ہوتے ہیں۔ ان کی بنیاد پر اس کو ہم جدید ہند آریائی دور بھی کہتے ہیں، جس پر گفتگو ہم اگلی کسی ویڈیو میں کریں گے۔ فی الحال اتنا کافی، آپ کا بہت شکریہ۔